नाज़रीन इस वक्त मैं समरकंद के अंदर हूँ और ये वर्ल्ड कल्चरल टूरिज़म सेंटर इन द वर्ल्ड है इस वक्त। माशाल्लाह आप इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और इसमें समरकंद के हवाले से बहुत ज़्यादा हिस्ट्री में इंशाल्लाह आप हज़रात को बताऊँगा। ये समरकंद में बीबी खानम का मज़ार है जो अमीर तैमूर की बेगम थी। उसकी कई बेगमात थी, उनमें से एक बेगम थी बीबी खानम। ये जो मस्जिद आप देख रहे हैं ना, ये 14th सेंचुरी तक बिगेस्ट मस्जिद, वन ऑफ द बिगेस्ट मस्जिद इन द वर्ल्ड थी ये। अमीर तैमूर जब इंडिया गया था फतह करने तो उसने इस वक्त 1999 में इसकी तामीर का हुक्म दिया और वो मर गया था 1405 में इसका इंतकाल हो गया था। तो ये उसने मस्जिद तामीर कराई थी, उस वक्त की सबसे बड़ी मस्जिद थी ये। देख रहे हैं ज़बरदस्त बीबी खानम का मज़ार सामने, जो अमीर तैमूर की कई बीवियों में से एक बड़ी महबूब बीवी थी, महबूबा बीवी। अच्छा 1405 में अमीर तैमूर मर गया था और 1399 में जब वो हिंदुस्तान फ़तह करने गया था तो उस वक्त उसने ये तामीर करने का हुक्म दिया था। नाज़रीन मैं इस वक्त बीबी खानम मस्जिद के अंदर दाखिल हो रहा हूँ और बीबी खानम का मज़ार वो सामने है और ये अमीर तैमूर ने 1399 में इसकी तामीर का हुक्म दिया था। और ये बीबी खानम जो थी उसकी वन ऑफ हिज वाइफ थी और ये बीबी खानम चंगेज़ ख़ान की नस्ल में से थी और वो ये चाहता था कि उसको ख़ान का टाइटल मिले, तो अनफॉर्चुनेटली वो टाइटल उसको नहीं मिला और अमीर तैमूर लंग, उसके पाँव और हाथ में शल था ना, वो लंगड़ा के चलता था, तो इस वजह से उसको अमीर तैमूर लंग कहा जाता है। और उसने ये मस्जिद बनाई, जामा मस्जिद थी ये, इसके 4 दरवाजे थे, 4 मीनार थे, तो ये इस हवाले से बड़ी मेन मस्जिद थी और ये उस वक्त की सबसे बड़ी मस्जिद थी। लेकिन जब कम्युनिज़म आया तो इस मस्जिद को जो है बंद कर दिया गया। उस वक्त से आज तक ये मस्जिद बंद है, अब वो एक सैरगाह बनी हुई है। लेकिन मैं हैरान हूँ, मैंने इतना बड़ा लैंडमार्क नहीं देखा, ब्यूटीफुल। आए कुरान हाथ से लिखा था ना हज़रत उस्मान के दौर में, उसमें से एक कुरान ये है। ये हाथ 5 कॉपीज बनी थी, हाथ एक इधर भेजा था ना, ये आज तक यहाँ पर प्रिजर्व है जी। कुछ है कि कुछ थी कि 7 बुक्स थी, 7 लिखवाए थे। ये दुनिया का वन ऑफ द लार्जेस्ट कुरान है जो हाथों से लिखा गया है। ये जो आप देख रहे हैं ना इस वक्त नाज़रीन, ये समरकंद के अंदर बीबी खानम मस्जिद के अंदर रखा है दुनिया का सबसे बड़ा कुरान जो हाथ से लिखा हुआ है और ये 14th सेंचुरी का कहा जाता है। वल्लाहु आलम इसकी हकीकत क्या है। तो अब ये कोई सवाल मुझसे पूछ रहा था, भाई समरकंद को समरकंद क्यों कहा जाता है? तो मुझे ऐसा लगता है कि भाई यहाँ के फल फ्रूट में बहुत मिठास है, कंद जो है मिठास को कहा जाता है समर, तो इस वजह से कहा जाता होगा। बाकी और तहकीक भी कर लूँगा। तो माशाल्लाह इज़ अ ब्यूटीफुल प्लेस, ब्यूटीफुल वेदर। समरकंद के अंदर शहतूत गिरे जा रहे हैं, देखें शहतूत गिर रहे हैं और सफाई हो रही है, शहतूतों की बारिश हो रही है। देखें ओए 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 ओए, क्या बात है शहतूत की, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, वेरी स्वीट। यहाँ पे बीबी खानम है और जो है उनकी कबूर है नीचे। ये देखें बीबी खानम है, उसकी माँ है, उसकी बेटियां हैं, ये उनकी कबूर हैं। अमीर तैमूर की ये बीवी थी और वो चंगेज़ ख़ान की नस्ल से। उसने बीबी खानम से शादी की कि भाई एक तो वो शहज़ादी है तो उसकी वजह से मुझे ख़ान का टाइटल मिलेगा और दूसरा उसकी ब्लड में से जो है उसकी नस्ल से एक बादशाह पैदा होगा। तो 100 साल तक तैमूरी सल्तनत कायम रही। फिर बीबी खानम की नस्ल से जो है बाबर, ज़हीरुद्दीन बाबर, ये और मुग़ल एम्पायर चली आगे। तो वो मैं उसको इंशाल्लाह आप हज़रात को तफसील से किसी और वीडियो में बताऊंगा जब मुग़ल्स के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। ये इनका बाजार है।
पिस्ता बादाम। मैं हैरान हो गया हूँ यार कि बंदा जो है वो पहलवान है कौन है? ये तो लेजेंड, इज अ लेजेंड। समरकंद में अजानें हो रही हैं माशाअल्लाह, ये माशाअल्लाह। ये तो अभी हम इधर कब आए? जबरदस्त, चल तो ये है समरकंद यार, क्या बात है। नाज़रीन, रात की वॉक करते हुए हम निकले हैं माशाअल्लाह। यू नो आई कांट बिलीव इट, इतना खूबसूरत स्क्वायर और मदरसा मस्जिद आप देखें, ब्यूटीफुल। देखें माशाअल्लाह रेगिस्तान स्क्वायर, ये इस्लाम करीमोव का मुजस्मा है इनका। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन खैरियत से आप ठीक ठाक हैं माशाल्लाह। खूबसूरत सुबह है समरकंद के अंदर। इस वक्त मैं समरकंद सिटी के अंदर हूँ, वर्ल्ड कल्चरल सिटी इन द वर्ल्ड। मेरे सामने आप ये देख रहे हैं, ये 3 आपको मोनूमेंट्स नज़र आ रहे हैं और इस वक्त मैं रेगिस्तान स्क्वायर के अंदर हूँ। ये समरकंद का वन ऑफ द मेन स्क्वायर है, वन अट्रैक्शन है। ये जो आप इस तरफ देख रहे हैं, ये जो मेरे राइट साइड पे, ये मिर्ज़ा उलूग बेग मदरसा है। और मिर्ज़ा उलूग बेग जो था ये अमीर तैमूर का ग्रैंड सन था और ये मदरसा जो है लेट 14th सेंचुरी, अगर आप कहें स्टार्टिंग ऑफ 15th सेंचुरी में बनाया गया था। और मिर्ज़ा उलूग बेग की एक बड़ी अहम बात ये थी कि ये एस्ट्रोनॉमिस्ट था। एस्ट्रोनॉमिस्ट जो होते हैं आपको पता है, स्टार्स और इनका इल्म रखने वाले, और बहुत ज़्यादा ये इल्म के ऊपर बिलीव रखता था और बड़ा स्कॉलर था। इसलिए पूरी दुनिया से ये स्कॉलर्स को बुलाता था और यहाँ पे वो रिसर्च करते थे। इसलिए आप इसके जो पूरे ऊपर फ्रंट पे आप देखेंगे ना, मैं आपको जूम करके भी दिखाऊंगा, ये स्टार्स बने हुए मुख्तलिफ। तो ये स्टार्स हैं और ये सिंबल करते हैं इस चीज़ को कि भाई नॉलेज, इल्म और एस्ट्रोनॉमी जो है वो कितनी अहम होती है। तो इसका जो एक फ्रंट गेट है वहाँ पे, उसके ऊपर लिखा हुआ युतिल हिकमत मन यशा व मन युतिल हिकमत फ़क़द ऊतिया खैरन कसीरा, कि अल्लाह ताला जिसको चाहता है खैर का मामला करना, उसको अल्लाह ताला विज़डम हिकमत अता करता है। और मन युतिल हिकमत फ़क़द ऊतिया खैरन कसीरा, और जिसको भी अल्लाह ताला ने हिकमत दी वो उसको अल्लाह ताला ने खैर कसीर अता की। तो ये है। फिर उसके बाद इस तरफ आ जाते हैं शेरदार। तो शेरदार, और वो इसका नाम इसलिए है कि ये बना है 17th सेंचुरी में ना। तो ये इसके ऊपर आप ये देखेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर देखें, आर्किटेक्चर देखें, कैलीग्राफी देखें, तो 3 चीज़ें बड़ी अहम हैं। एक तो शेर बना हुआ है, फिर उसके ऊपर एक सन है, फिर उसके आगे एक हिरन है। शेर का मतलब है इल्म, नॉलेज। जब आप इल्म हासिल करते हैं, नॉलेज हासिल करते हैं, यू बिकम लाइन, और आप जो है वो मजबूत हो जाते हैं, स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। और सूरज का मतलब ये है कि आपका फ्यूचर जो होता है वो ब्राइट होता है, रोशन होता है। जैसे सूरज तुलू होता है तो दुनिया के अंदर से तारीकी को ख़त्म करता है, इस तरह से इल्म जो है वो जहालत की तारीकी को ख़त्म करती है। और फिर आगे आप देखें कि जो है वो हिरन है, कि वो इल्म जो है वो उसका फ़ायदा क्या होता है, आप जो है वो फिर इतने ताकतवर हो जाते हैं कि फिर आपको खुशहाली और कामयाबियाँ मिलती हैं। और फिर वो जैसे शेर हिरन का शिकार करके इस तरह से आप जो है वो दुनिया की कामयाबियाँ और खुशियाँ समेटते हैं। तो ये उसको सिंबल करता है माशाल्लाह। और ये जो सामने है ये 17th सेंचुरी का है, ये 16th सेंचुरी और ये 17th सेंचुरी। ये जो मस्जिद है, ये मस्जिद अभी फंक्शनल नहीं है, और जब इस्लाम करीमोव का इंतकाल हुआ था तो उसका जनाजा यहाँ पढ़ाया गया था। और ये शैबानी जो रूलर्स थे उनके दौर के अंदर जो है इस मस्जिद को तामीर किया गया। तैमूरी जो सल्तनत थी वो 100 ईयर्स रही, उसके बाद शैबानीज़ की हुकूमत थी। तो और माशाल्लाह आप जब अंदर जाएंगे तो आप देखेंगे कि क्लास रूम्स हैं
اور یونیورسٹیز کی طرح جیسے جامعہ ہوتا ہے. تو سمرقند کے اندر پورے ازبکستان میں آپ یہ چیز دیکھیں گے کہ جگہ جگہ آپ کو مساجد, مدارس, مراکز, جامعات, مکتب نظر آئیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. Same dress. Same dress. ابھی کینچ Same dress. Sister. ان کا ختم کر کے یہ ویڈیو ہاں اردو. ہاں اردو اردو اردو. یہ دیکھیں کیسے ان کے ایک جیسے کپڑے. ماشاء اللہ. وعلیکم السلام. سمر جان, you? Scroll. السلام علیکم. And you? دلشاد. دلشاد ماشاء اللہ. بیوٹیفل چلڈرن سمرقند کے ماشاء اللہ. یہ بھی آپ کے سارے شکراً. السلام علیکم. ہاں بھائی. جی سر, سنیل بھائی کیسا لگ رہا ہے؟ سنیل بھائی اللہ کا شکر, زبردست, بہت مزہ آیا. مزہ آ رہا ہے. رات کو یہ شاندار بھی تھا اس کا, اور دن کو اور بھی پیارا لگ رہا ہے. ڈاکٹر صاحب کیسی سمرقند میں کیسی فیلنگ آ رہی ہے آپ؟ خوبصورت جی, ماشاءاللہ. بڑا ہیریٹیج ہے, بڑا کلچر ہے. اسلام کی ارلی جو ہماری رنائساں ہوئی اس کے متعلق معلومات مل رہی ہیں. اور ماشاءاللہ آپ نے بڑی انفارمیشن دی ہمیں. اور نہیں مطلب آپ یہ دیکھیں کلچرل ہے اور مطلب یہ انفراسٹرکچر دیکھیں آپ, اس کا آرکیٹیکچرز جو ماشاءاللہ ہے, شاہکار ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پر بلو کلر بوٹ ہے. ہاں اس کی وجہ یہ ہے کہ بلو سمبلائزز لائف. ہاں اسکائی از بلو اینڈ واٹر از بلو. جی. ان کی نیشنل فلاسفی تھی اس زمانے میں. جی, جی. بلو انہوں نے بہت زیادہ یوز کیا. جی جی. نہیں آپ کو ابھی کیسا لگ رہا ہے یہ دیکھ کے جو ہیریٹیج ہے میں ہماری سوچ رہا ماشاءاللہ؟ تھا کہ انہوں نے دیواریں اتنی اونچی کیوں بنائی ہوئی؟ ہاں یہ کیوں کیونکہ these are like very high. ہاں اور صرف ایک دیوار بنانے کے لیے اتنی اونچی دیوار بنانا is very unusual. مجھے اس کا مقصد نہیں سمجھ میں آ رہا. That is to, I think, to create a magnificence. تو بڑا. ابھی ہم جا رہے ہیں امیر تیمور کی قبر پہ. امیر تیمور کا جو ہے یہ دیکھیں جی, امیر تیمور. واہ بھائی امجد صاحب تسی چھا گئے ہو, مزہ کرا دیا تسی. اللہ کا کرم ہے, اللہ کا کرم اور آپ نے نیت کی نا. جی جی, اور بس ہم نے نیت کی اور اللہ تعالیٰ نے دے آئے. ناظرین آئے میں امیر تیمور کی قبر پہ آپ کو لے کے جاؤں. جب وہ یہ پورا دیکھیں, جب 4 مینار تھے, 2 پرشین نے جو ہے جب ان کی امپائر ہوئی تو ڈسٹرائے کر دیے تھے, پیچھے والے, آگے والے نہیں ہے. امیر تیمور 1336 کو پیدا ہوا اور 1405 کو انتقال کر گیا. یہ میپ ہے جہاں پہ امیر تیمور نے کس طرح سے تقریباً 44 کنٹریز کو فتح کیا تھا. امیر تیمور پیدا ہوا کیش کے اندر, اور یہ 150 سال بعد جنگیز خان کے پیدا ہوا تھا. اور ایک سیکنڈ, جنگیز خان اور امیر تیمور کا جو دادا تھا تومنا خان, یہ دونوں ایک ہی نسل سے ہیں. تو امیر تیمور یہاں پیدا ہوا اور پھر یہاں سے اس نے اپنی کنگڈم کا آغاز کیا, یہاں سمرقند کا بادشاہ بنا. اور پھر اس کے بعد یہ گیا خواجگان, اور پھر یہ تاشکند کو اس نے اپنے کنٹرول میں لیا. تو پھر یہ کرتے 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 تو ایک جو بڑی اہم بات بتانی ہے کہ پھر پورا دیکھیں یہ کہاں تک ہے. خراسان, نشاپور, ہمارے جو علماء ہیں وہ جانتے ہیں نشاپور یہ رہا, یہاں کے بڑے بڑے علماء اسکالر یہاں ہیں, قریب آنا تھا. اور یہ جو بڑی ایک اہم بات بتانی ہے کہ دیکھیں بایزید یلدرم جو تھا, یہ اوٹومنز, یہ جو عثمانیوں کا جو بڑا دادا تھا, تو اور استنبول بہت پہلے فتح ہو چکا ہوتا, لیکن اس کی اور امیر تیمور کی پہلے دوستی تھی, پھر ان کی آپس میں جنگ ہوئی. امیر تیمور کیونکہ لنگڑا تھا اور ہاتھ سے معذور تھا, لیکن دونوں ہاتھوں سے, ایک ہاتھ سے تلوار چلاتا تھا, ایک ہاتھ سے کلہاڑا. تو ان کی ایک جنگ ہوئی تھی جس میں ان کو اوٹومنز کو شکست ہوئی تھی, تو جس کی وجہ سے کتنے سال جو ہے بعد میں پھر قسطنطین نوبل استنبول فتح ہوا. تو ایک تو یہ ڈیلے ہو گیا ان کی آپس کی لڑائی کی وجہ سے. دوسرا یہ, اگر آپ پیرس میں جائیں تو پیرس میں امیر تیمور کا مجسمہ لگا ہوا ہے. تو وہ مجسمہ اس لیے لگایا گیا کہ اگر امیر تیمور تو جا رہا تھا یورپ فتح کرنے, تو اگر وہ ادھر نہیں آتا تو یورپ فتح کر لیتا. تو وہ اس لیے کہتے ہیں کہ بھئی یہ اس کی وجہ سے یورپ جو ہے وہ بچ گیا, اور نہ یہ اوٹومنز اور دونوں مل کے یورپ فتح کرتے. تو اور ہسپانیہ کا فال ہو رہا تھا, 1492 میں ہسپانیہ بالکل ختم ہو گیا. تو آپ دیکھیں, اور پھر یہ 1398 میں یہ یہاں تک پہنچا, دہلی تک. یہ لاہور سے ہوتا ہوا, ملتان سے ہوتا ہوا دہلی فتح کیا اس نے.
और फिर ये एंड में आके जो ये देखें, ये सिंध का एरिया भी है, देखिए ये सिंध। फिर जब इसका इंतकाल हुआ तो यहाँ पे हुआ ओटर में। ये क्योंकि वो कहता था कि ये जो चाइना है ये भी मंगोल जंगेज़ खान की नस्ल में से, जंगेज़ खान ने फ़तह किया तो ये भी, इस पर भी मेरा हक़ है। तो यहाँ पे वो समंदर था, एक रिवर थी जिसको उसने तैर के पार करना था। तो जब वो उसके अंदर गया है तो उसको ठंड लगी, ठंड लगने की वजह से वो बीमार हो गया, तो फिर उसका इंतकाल यहाँ पे हुआ। तो फिर उसकी बॉडी को दोबारा यहाँ लाया गया और कैश, लेकिन उसकी सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से समरकंद में उसकी तदफीन हुई। ये मुख्तसर सी स्टोरी है अमीर तैमूर की। अमीर तैमूर को जो लक़ब दिया गया था साहिब कुरान का, क्योंकि इसने छोटी उम्र में कुरान हिफ्ज़ कर लिया था और बहुत ज़हीन था ये और बहुत ज़ालिम था। लेकिन एक चीज़ जो बड़ी अहम है वो ये है कि हम इसको सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी, महमूद गज़नवी, अब्दुल गाज़ी, उस्मान गाज़ी, जो बड़े बड़े मुसलमानों के जो हुक्मरान गुज़रे हैं, उनको उस सफ़ में इसको शामिल नहीं करेंगे। ये सिर्फ ताकत और शोहरत और बस अपनी एम्पायर को बड़ा करने के लिए निकला था। तो बाकी मुसलमान था, अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत फरमाए। इसको भी बहुत शौक़ था लोगों को कत्ल करने का, खोपड़ियों के जो है वो मीनार बनाने का। तो ये कंपाउंड में उसकी कब्र है, आए आप उसकी कब्र। वो सामने वाली अमीर तैमूर की है बड़ी, फिर उसकी बीवी, उसके बच्चे और उसकी फैमिली मेम्बर्स की हैं यहाँ पे, और वो सामने वाली अमीर तैमूर का है। इस जगह की एक खुसूसियत ये है कि इस जगह को तिलाकारी कहा जाता है, नक्शकारी, तिलाकारी, क्योंकि इस जगह के ऊपर 25 किलो गोल्ड की तिलाकारी हुई है। ये सब ऊपर गोल्ड है, 25 किलो, और ये गोल्ड की तिलाकारी हुई है। इसको इसीलिए इस जगह को कहते हैं तिलाकारी, यानी गोल्ड की नक्श व निगार। ये कैलीग्राफी आप देख रहे हैं ना, ये ऊपर, ये पूरी जगह पे ब्यूटीफुल कलमे लिखे हुए हैं। 1336, 1370, 1405, ये पूरा उसका ये कैसे जैसे तैमूर, सुल्तान हुसैन, ये फिर ये उसके सुल्तान ने तकरीबन ऑलमोस्ट आप देखें, और इसी की नस्ल में से ज़हीरुद्दीन बाबर भी इसी की नस्ल से था। अभी नाज़रीन, ये जौहर ने मुझसे सवाल पूछा कि क्या दोबारा से कोई ऐसा हाकिम पैदा हो सकता है मुसलमानों का रूज हो। मुसलमानों का रूज जब तक नहीं होगा, जब तक कि दो चीज़ें हैं। एक तो हम मुसलमानों का मसला ये है कि हम बहुत ही ज़्यादा इंतशार का शिकार हैं, इफ्तराक का शिकार हैं। हमारे अंदर किसी को लीडर बनने ही नहीं देते। ये जो बातिल क़ुव्वतें हैं वो चाहती नहीं है कि कोई मुसलमानों में कोई लीडर पैदा हो। जैसे ही कोई बंदा शुरू होगा उसकी टांगें खींच दी जाएंगी और अपने ही लोग उनकी टांगें खींचेंगे। एक तो वजह ये, दूसरा ये कि बहुत ज़्यादा हुब्बत दुनिया की मोहब्बत बहुत है। वो इल्म के मोती किताबें अपने आबा की जो देखें उनको यूरोप में तो दिल होता है सी पारा। तो वो हालत है अभी ये, लेकिन यहाँ की हालत आपके सामने। चलें मैं आपको और इंशाल्लाह विज़िट कराता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू? वाले वाले वाले, सलाम अलैकुम अम्मा, सलाम अलैकुम अम्मा, सलाम अलैकुम, सलाम अलैकुम। उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, रहमते रहमते, अल्लाह राज़ू से, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा, दादा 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 अब्बा, माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। पाकिस्तान पाकिस्तान उज़्बेकिस्तान जिंदाबाद है, माशाअल्लाह। काज़ाकिस्तान जिंदाबाद। नाज़रीन, इस वक्त मैं समरकंद के अंदर हूँ, जो तैमूर ने जिसको अपना कैपिटल बनाया था, और सबसे पहले जो हुक्मरानी यानी बादशाह का लक़ब उसको मिला वो समरकंद में मिला। तैमूर का मुकाबला जो है वो हम जो सिकंदर आज़म है, जंगेज़ ख़ान है, उनसे कर सकते हैं कि इसने कहाँ मॉस्को, कहाँ ईरान, कहाँ हिंदुस्तान, दिल्ली,
اور پورا یہ علاقہ جو ہے اس نے فتح کیا تھا. جو امیر تیمور ہے، امیر تیمور بڑا ہی جنگجو آدمی تھا، اور اس کی خاصیت یہ ہے کہ یہ ہر جنگ میں خود شریک ہوتا تھا اور لیڈ کرتا تھا، اور یہ پوری جو پلاننگ ہوتی تھی جنگ کی یہ خود کرتا تھا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا بڑا علاقہ، تقریباً آلموسٹ میں نے جیسے میپ کے اندر بھی آپ کو دکھایا تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں. امیر تیمور کی میں اور ہسٹری بھی آپ حضرات کو بتاتا، ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے، ہمارے دوست کہتے ہیں کہ ویڈیو کو شارٹ کرو تھوڑا سا. باقی یہ ہے کہ امیر تیمور جیسے حکمران، لیکن اس کے اندر ایک چیز جو تھی وہ رحم دل نہیں تھا، جو بات صحیح ہے. اور اس کو کوئی مطلب اگر میں حقیقت بتاؤں تو وہ ایک حکمران تھا، بس اس کو طاقت اور دولت، شہرت اور حکمرانی کا ایک نشہ تھا جس کو پورا کرنے کے لیے وہ دنیا کو فتح کرنے کے لیے نکلا تھا. مرزا اولو بیگ جو ہے وہ امیر تیمور کا جانشین تھا. اچھا، یہ مرزا اولو بیگ جو تھا ماہر فلکیات تھا، اسٹرانومی اور فلکیات، اور اس کے اوپر اسکالرس کو بلاتا تھا اور ریسرچ سینٹر تھا اس نے بنایا ہوا تھا. تو اس وقت میں مذہبی گروپ کھڑا ہوا اور انہوں نے اس کے خلاف پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا. دیکھیں، ایک ہوتی ہے اسٹرانومی، ایک ہوتی ہے اسٹرالوجی. اسٹرالوجی یہ ہوتی ہے نا جو قیافہ شناس، پومسٹ، ستارے. نہیں، اسٹرانومی ستارہ ماہر فلکیات، اور اسٹرالوجی ہوتی ہے کہ قیافہ شناسی اور پیشن گوئی کرنا، حساب لگانا، حساب کتاب کرنا. تو لوگوں کے درمیان اس کی کنفیوژن پیدا کی، گروپ کھڑے ہو گئے اس کے خلاف. تو اس کا بیٹا تھا عبداللطیف خان، اس نے کیا کیا کہ اس کو اپنے باپ کو قتل کر دیا، اور پھر اسی گروپ نے 6 مہینے بعد اس کے بیٹے کو بھی قتل کر دیا، اس کا بھی سر قلم کر دیا. تو لیکن یہ تھوڑا سا مسئلہ ہے ہم مسلمانوں کا، پتہ نہیں کیوں ہم علم دوست لوگ نہیں، علم دشمن ہیں، اور مذہب کو استعمال کیا جاتا ہے اپنے پولیٹیکل ویوز کے لیے بھی. تو بہت بڑا یہ اسکالر تھا. یہ ساری کتابیں ان سب کا ترجمہ ہونا چاہیے. تو جب یہ رشین انقلاب آیا نا، سوویت یونین کے انقلاب، تو انہوں نے پورا جو اپنا وہ تھا نا رسم الخط بدل دیا تھا، اور پورا رسم الخط ختم کر کے جو رسم الخط تھا ترکی زبان کا، یہ ترکی وہ زبان نہیں ہے جو ترک میں بولی جاتی ہے، یہ تاجک، ازبک اور اس طرح کے پرشین اور عربی کی ایک مکس زبان تھی جو یہاں بولی جاتی تھی. تو سارے پڑھے لکھے لوگ ایک رات میں ان پڑھ ہو گئے، اور اب آنے والی نسل جو ہے وہ یہ پڑھ ہی نہیں سکتی. دیکھیں نا یہ رسم الخط کیسا ہے، دیکھیں اب وہ ان کو سمجھ ہی نہیں سکتے. تو اب چاہیے کہ ان کتابوں کا جو ہے ترجمہ کیا جائے اور باقاعدہ جو ہے اس کے اوپر کام کیا جائے. پھر ویسٹ نے اس کے اوپر کتنا کام کیا نا. دیکھیں یہ بڑے بڑے جو اسٹرانومسٹ تھے، جو ماہر فلکیات، ان کی تصویریں ہیں، انہوں نے ساری جو انسپریشن لی وہ اس سے لی. لیکن یہ اس طرح کا بنا ہوا تھا پورا، یہاں پہ اس جگہ کے اوپر پورا اس طرح سے پورا یہ مدرسہ تھا علم فلکیات کے حوالے سے. دیکھو کیسا کیسے کیسے مسلمانوں کا انہوں نے مرزا اولو بیگ یہ 1913 مرزا اولو بیگ، مرزا شورو، پھر مرزا اولو بیگ، شاہ رخ اور پھر مرزا اولو بیگ. یہ مرزا اولو بیگ کی ہم پوری جو آبزرویٹری تھی. آؤ یہ وہ جو دیکھو نا، یہ اس کی جو ابھی باقیات جو ریمینز ہیں نا، ہمارے فلکیات اردو میں اس کو کہتے ہیں ہمارے فلکیات. یہ مرزا اولو بیگ کی آبزرویٹری تھی. یہ جو جگہ ہے یہ مرزا اولو بیگ کی آبزرویٹری تھی. Only English.
یہ بڑی تاریخی چیز ہے، اس کو سن ڈائل کہا جاتا ہے. یہ سورج کے ساتھ ساتھ جو ہے، جیسے دیکھیں جنوری، فروری، مارچ، اپریل، مئی، جون تک جو ہے وہ یہ 10 اس لیول پہ ہو تو یہ ٹائم ہوگا. باقی جو ہے اس طریقے سے جو ہے جولائی، اگست، سپتمبر، اکتوبر، نومبر، دسمبر یہاں تک، اور سورج کے ساتھ اس کو ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے تو یہ ٹائم بتاتا ہے پورے سال کا. اس کو سن ڈائل کہا جاتا ہے، سن ڈائل. ایک اور لوکیشن کور کی انشاءاللہ. اب مین لوکیشن کی طرف ہم جا رہے ہیں، حضرت قاسم بن عباس رضی اللہ تعالیٰ کے مزار پہ. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اصل حکمران سمرقند اور بخارا وہ ہیں جن کو شاہ زندہ کہا جاتا ہے، شاہ زندہ کے نام سے مشہور ہیں. ان کی مزار مبارک پہ چلتے ہیں، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں. حضور کو ان سے بہت محبت تھی. حضرت عباس کے صاحبزادے حضرت قاسم بن عباس رضی اللہ تعالیٰ، تو ان کے بارے میں تھوڑا سا میں بعد میں آپ حضرات کو بتاؤں گا. تو میں امید کرتا ہوں ناظرین آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی اور آپ حضرات اس کو دیکھیں گے، شیئر کریں گے. اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو برکت عطا فرمائے. السلام علیکم. واللي غايب النادر حبل الود يجمعنا يا عيد الساعة